वालेकुम रग्स न्यूज़ के साथ मैं हूं अस्मा गुल। हेडलाइंस आपने जानी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। सबसे पहले आपको बताते चलें कि नायब सदर तंजीम ताजरान पाकिस्तान पंजाब मियां फजल रहमान सदर मैरिज मार्किज गुजरांवाला हाजी शेख मोहम्मद सदीक ने कहा, हुकूमत होटल रेस्टोरेंट्स मार्किज और शादी हॉल्स को 4 अगस्त से SOPs के साथ खोलने का नोटिफिकेशन जारी करे ताकि कारोबारी सरगर्मियों का आगाज हो सके। इस हवाले से हम मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदा रग्स न्यूज़ शाहिद चौधरी से। जी शाहिद, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, उन्होंने कहा कि रेस्टोरेंट होटल से मंगल बुध का नागा ख़त्म किया जाए और इनके औकात कार 7 दिन 24 घंटे किए जाएँ। मुहर्रमुल हराम में कारोबारी सरगर्मियाँ बंद होती हैं। मार्केट्स, ब्यूटी पार्लर, जिम्स और दीगर कारोबारों के मुसलसल बंदिश से मुतअद्दिल कारोबार बंद होने की तरफ जा रहे हैं। अब ये कारोबार किराए देने, यूटिलिटी बिल्स, मुलाजमिन की तनख्वाहें और घरेलू अखराजात से कासर हैं। उन्होंने ये भी मुतालबा किया कि हुकूमत इन तमाम कारोबार के मालिकान को इनके कारोबार की ज़मानत पर हुकूमत, स्टेट बैंक, कमर्शियल बैंकों से बामुताबिक ज़रूरत 3 करोड़ तक के बिला सूद कर्जे दिए जाएँ। जी बहुत शुक्रिया शाहिद, हमें तफसीलात से आगाह करने का। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि पीपल्स पार्टी पंजाब के नायब सदर इंचार्ज जिला गुजरांवाला एजाज समा जनरल सेक्रेटरी चौधरी अरशादुल्लाह संधू ने कहा कि आसिफ अली जरदारी के सदारती दौर में मुल्क खुशहाल और मुस्तहकम था। इसके अलावा उनका क्या कहना था, आइए जानते हैं हमारे नुमाइंदा रग्स न्यूज़ मियां काशिफ से। जी काशिफ, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, इनका मज़ीद कहना था कि उन्होंने अपने दौरे इक़्तिदार में मुफ़ाहमत की सियासत को फ़रोग़ देकर मुल्क, पार्लियामेंट और जमहूरियत को मजबूत किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि मौजूदा हुकूमत के 2 सालों ने मुल्क को मुआशी तौर पर 200 साल पीछे धकेल दिया है। इस वक्त आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी वाहिद सियासतदान हैं जो मुल्क को बहरानों से और मसाइल से निकाल सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया काशिफ, हमें तफसीलात से आगाह करने का। वज़ीर आज़म की प्लांट फॉर पाकिस्तान मुहिम के सिलसिला में रेस्क्यू 1122 और एजुकेशन बोर्ड ऑफिस में मुनक़दा शजरकारी की तकरीब का इनकाद किया गया। इस हवाले से हम मज़ीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदा रग्स न्यूज़ यासीन मुगल से। जी यासीन, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कंजरवेटिव ऑफ फॉरेस्ट मोहम्मद नवाज संदेला, चेयरमैन बोर्ड तारक महमूद काजी, सेक्रेटरी नासर महमूद अवान, सेफ्टी ऑफिसर मोहम्मद अंजम, हाफिज अहमद हसन व दीगरान ने पौधे लगाकर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह किया। मुकर्रिरीन ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हम सबको शजरकारी के फ़रोग में भरपूर तरीक़ा से हिस्सा लेना होगा और पौधों की पूरी ज़िम्मेदारी के साथ देखभाल करना होगी ताकि हमारी मौजूदा और आने वाली नस्लें एक साफ़ सुथरे, खूबसूरत और सरसब्ज़ माहौल में सांस लें। उन्होंने कहा कि हमें आज मिलकर अपना कौमी फ़र्ज समझते हुए इस शजरकारी मुहिम को कामयाब बनाने में भरपूर किरदार अदा करना होगा। इस खुसूसी मुहिम के दौरान मुकामी पौधों और दरख्तों को तरजीह दी जाएगी। जी बहुत शुक्रिया यासीन, हमें अपडेट करने का। आपको बताते चलें, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सूबाई सेक्रेटरी इत्तलाआत मौलाना मोहम्मद अकबर नक्शबंदी ने कहा कि आया सूफिया की इमारत को मस्जिद में तब्दील करने का इकदाम तारीखी है। ये उम्मत मुसलमान के शानदार मुस्तकबिल की नवीद बनेगा। इस हवाले से मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदा रग्स न्यूज़ अली अकबर से। जी अकबर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, इनका मज़ीद कहना था कि तुर्की सदर का जुर्रतमंदाना इक़दाम मुस्लिम हुक्मरानों के लिए नमूना है। तैयब अर्दगान ने मुसलमान हुक्मरानों के सोए ज़मीर को जगाने के लिए दस्तखत दी है। उन्होंने कहा कि आया सूफिया की इमारत की म्यूज़ियम 86 साल बाद तुर्की सदर की मौजूदगी में लाखों मुसलमानों की नमाज जुमा की अदायगी को आलम इस्लाम के लिए मसरत और खुशी का मकाम है। म्यूज़ियम की हैसियत को ख़त्म करने और मस्जिद की इस्लामी हैसियत बहाल करना जुर्रतमंदाना इक़दाम और मस्जिद अक्सा, बाबरी मस्जिद समेत दुनिया भर की मसाजिद की आज़ादी की जानब अहम कदम है। जी बहुत शुक्रिया अकबर, हमें तफसीलात से आगाह करने का। आपको बताते चलें, गुजरांवाला चेयरमैन PHA SA हमीद एडवोकेट ने कहा कि इस्लामी उम्मा के इत्तेहाद और दुनिया में इस्लाम की मौसर तर्जुमानी करने के लिए तुर्की की आला अदलिया ने आया सूफिया को मस्जिद बनाने का जो तारीखी फैसला किया है वो हमारी तारीख का एक सुनहरी बाप है। उनका मजीद कहना था कि आया सूफिया की इमारत तारीखी अहमियत की हामिल है, जिसे 1500 साल पहले बाज़नतीनी अहद में गिरजा घर के तौर पर तामीर किया गया था। 900 साल बाद इसको इस्तांबुल की फतह के बाद सुल्तान मोहम्मद फातेह ने बाज़ाब्ता खरीद कर मस्जिद में तब्दील कर दिया और 86 साल कबल मुस्तफ़ा कमाल तुर्क ने अजायबघर बना दिया था। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि मुस्लिम लीग नून के नौ मुंतखब सिटी जनरल सेक्रेटरी शाहिद उस्मान इब्राहिम ने कहा कि पार्टी की आला क़यादत ने उन पर जो जिम्मेदारी डाली है
اس کو بھرپور طریقے سے نبھانے کی پوری کوشش کروں گا۔ شہر سمیت حلقہ NA82 کے تمام مسلم لیگی رہنماؤں ورکروں کو اپنے ساتھ لے کر چلوں گا۔ مبارکباد کے لیے آئے وفد سے ملاقات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون آئین کی بالادستی اور ملک میں جمہوری اقدار کی حقیقی پاسبان ہے۔ انہوں نے مزید کہا، ہماری پاکستانی عوام یہ بھی جانتی ہے کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کی چابی صرف اور صرف پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس ہے۔ بات کریں گے عالمی وبا کرونا وائرس کی تو گوجرانوالہ ریجن میں 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے شکار 19 مریض نئے سامنے آ گئے، جس کے بعد کرونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد ریجن میں 8,720 ہو گئی۔ اس حوالے سے ہم مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندہ رقص نیوز نعیم گجر سے۔ جی نعیم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، محکمہ صحت کے مطابق گوجرانوالہ میں کرونا وائرس کے شکار مریضوں کی تعداد 3,443، جبکہ گجرات میں 2,165، سیالکوٹ 2,096، حفص آباد میں 524، منڈی باولین میں 331 اور ناروال 161 افراد میں کرونا کی تصدیق ہو چکی ہے۔ ڈائریکٹر صحت ڈاکٹر نصرت کے مطابق ریجن میں 7,649 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ کرونا سے ہلاکتوں کی تعداد 211 ہے۔ جی بہت شکریہ نعیم ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ رخ کریں گے پہلوانوں کے شہر گوجرانوالہ کا، جہاں ضلعی انتظامیہ کی طرف سے لگائی گئی مویشی منڈیوں میں آنے والے خریداروں کے کرونا ٹیسٹ آج سے شروع کر دیے گئے ہیں۔ حکومتی احکامات کے تحت تھرمل گن سے بخار، زکام وغیرہ چیک کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ہم مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندہ رقص نیوز رانا حمزہ سے۔ جی رانا حمزہ، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، CEO ہیلتھ ڈاکٹر فرجاد بٹ کا کہنا ہے کہ ضلع بھر کی 15 مویشیوں میں کرونا ٹیسٹ کیمپ لگا دیے گئے ہیں۔ ٹیسٹ کے وقت نام، پتہ، شناختی کارڈ، فون نمبر نوٹ کیے جاتے ہیں۔ منڈیوں میں ہجوم ہونے اور ماسک کے بغیر داخلہ پر عمل کروانے کو پولیس کی مدد لی جا رہی ہے۔ نمونہ جات روزانہ کی بنیاد پہ ہی چیک کر کے رپورٹس لیں گے، تاہم اگر کوئی مریض نکلے تو فوری قابو پایا جا سکے۔ جی بہت شکریہ حمزہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں، تحصیل وزیر آباد کے علاقہ اجلا پل نہر میں نہاتے ہوئے نوجوان ڈوب گیا۔ گھنٹوں ریسکیو آپریشن کے باوجود نوجوان کی لاش برآمد نہیں ہو سکی۔ اجلا پل نہر میں دوستوں کے ساتھ نہانے کے لیے آیا 18 سالہ نوجوان نہر میں ڈوب گیا۔ ریسکیو اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر آپریشن شروع کر دیا ہے، تاحال طویل آپریشن کے بعد لڑکی کی لاش برآمد نہ ہو سکی۔ آپ کو بتاتے چلیں، معمولی تنازع پر دوست کی فائرنگ سے 20 سالہ نوجوان زخمی، ریسکیو اہلکاروں نے تشویشناک حالت میں ڈسٹرکٹ اسپتال منتقل کر دیا۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ رقص نیوز عمیر بٹ سے۔ جی عمیر، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، تھانہ امن آباد کے علاقہ مور امن آباد میں معمولی تلخ کلامی پر دوست کی فائرنگ سے 20 سالہ طیب زخمی ہو گیا ہے، جسے ریسکیو اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر تشویشناک حالت میں ڈسٹرکٹ ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ تھانہ امن آباد پولیس نے موقع پر پہنچ کر واقعہ کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم موقع سے فرار ہو گیا، جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ عمیر ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ تھانہ گرجا گھر پولیس نے موٹر سائیکل چوری کی درجنوں وارداتوں میں ملوث گینگ کے 5 ارکان گرفتار کر لیے۔ ملزمان کے قبضہ سے درجنوں موٹر سائیکل، لاکھوں روپے نقدی اور دیگر مال برآمد کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں شہروز، فیاض، شبیر، سلطان اور محمد حسن شامل ہیں۔ ملزمان نے دوران تفتیش انکشاف کیا ہے کہ وہ مختلف علاقوں میں موٹر سائیکل چوری کی وارداتیں کرتے تھے۔ SP سٹی عمر رزاق کا کہنا ہے کہ ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں، چیف سیکرٹری پنجاب جواد رفیق ملک کی زیر صدارت اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں وزیر اعظم کے تعمیراتی اور ہاؤسنگ پیکیج پر عمل درآمد کیا گیا۔ اس حوالے سے ہم مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندہ رقص نیوز محمد کاشف سے۔ جی کاشف، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، چیف سیکرٹری نے واضح کیا کہ اس پیکیج سے جہاں تعمیراتی اور ہاؤسنگ شعبوں میں نمایاں بہتری اور تیزی نظر آئے گی، وہیں مقررہ ٹائم لائن کے اندر شہریوں کو ان کی رہائش اور کمرشل عمارتوں کے نقشہ جات، لینڈ کنورژن اور پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیموں کی منظوری سے حکومت اداروں پر عوام کا اعتماد بحال ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ صوبہ کے تمام 9 ڈویژنل ہیڈ کوارٹر میں آئی خدمت مراکز کے ذریعے اس پیکج پر عمل درآمد کا آغاز ہو چکا ہے، جبکہ تمام میونسپل کارپوریشن اور میونسپل کمیٹیوں میں عوام الانسان کی سہولت کے لیے 1 ونڈو سینٹر قائم کر دیے گئے ہیں، جس کا نتیجہ میں ٹاؤٹ اور کرپٹ مافیا کا خاتمہ ہوگا۔ جی بہت شکریہ کاشف ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔
अहम खबर से आगाह करते चलें। गुजरांवाला आरपीओ रियाज नज़ीर गाड़ा ने कहा कि शहरियों की जिंदगियों को महफूज बनाने के लिए अपनी जानों को दांव पर लगाने वाले पुलिस अफसरान और मुलाजमीन महकमा का असल सरमाया है। इसके अलावा उनका क्या कहना था, आइए जानते हैं हमारे नुमाइंदा रक्स न्यूज़ मुदस्सिर मजीद से। जी मुदस्सिर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल। दौरा सियालकोट के दौरान डीपीओ ऑफिस में कायम करदा जदीद 3 डिस्ट्रिक्ट पुलिस वेलफेयर ब्रांच की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि थाना मुरादपुर को आईजीपी स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन की तर्ज पर तैयार किया गया है, जिसमें रवायती थाना कल्चर से हटकर जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता अवाम दोस्त और शफाफ माहौल में शहरियों के मसाइल हल किए जाएंगे। वेलफेयर ब्रांच में शुहदा और दौरान सर्विस फौत होने वाले मुलाजमीन के अहल खाना और हाजिर सर्विस मुलाजमीन के मसाइल वन विंडो ऑपरेशन के तहत एक ही छत के नीचे अहसन तरीके से हल किए जा सकेंगे। इस मौका पर आरपीओ की जानिब से बेहतरीन कारकर्दगी के हामिल अफसरान में तारीफी सर्टिफिकेट्स तकसीम किए गए। जी बहुत शुक्रिया मुदस्सिर हमें अपडेट करने का। यहाँ पर वक्त हुआ है एक कमर्शियल ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।